हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यदना मोहम्मद नबी उम्मी आली साबी अल्फ़ अल्फ़ी मरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाई और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज बड़ी दिलचस्प वीडियो में लेके आई हूँ। अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल से उसने मुझे तौफीक दी है और मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। चले आइए, चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। फ़िरौन ज़मीन में सरकशी के साथ साथ खुदाई का भी दावादार था। उसने अपनी कौम को दरिया नील के ज़रिए गुमराह कर रखा था। वो यूँ कि जब योम नरोज़ यानी आतिश परस्तों का ईद का दिन आता और दरिया नील इंतहाई ठाठे मारता तो लोगों में ऐलान कर दिया जाता कि जो फ़िरौन ने तुम्हारे लिए दरिया नील में पुरजोश कर दिया है, लिहाजा तुम उसे सजदा करो। वो जाहिल लोग उसकी बात पर यकीन करते हुए उस शख्स को सजदा करते। एक साल दरिया नील का पानी कम होना शुरू हुआ। अल्लाह ने उसे पुरशोर मौजें मारने की इजाज़त ना दी। लोग भूख की वजह से निडाल हो गए, कहत में मुबतला हो गए। चुनांचे अब पूरी कौम उठी और इकट्ठी होकर फ़िरौन के पास गई और उससे मुतालबा किया कि हमारे अहल वयाल और जानवर सब इलाकों रहें। अगर तुम हमारे खुदा हो तो दरिया नील का पानी जारी कर दो। उस लईन ने जवाब दिया, ऐसे ही होगा। फिर फ़िरौन उनका लिबास, बालों की बनी हुई टोपी और राख भरी हथेली लेकर एक वीरान जजीरे की तरफ चला गया जो अब तक गलियास के नाम से मशहूर है। उसने हुक्म दिया कि उसकी कौम और रियाया में से कोई उसके पीछे ना आए। उसने जजीरे में दाखिल होते ही शाही लिबास और सर का ताज उतार कर रुई के लिबास और बालों की बनी हुई टोपी पहन ली और राख ज़मीन पर बिखेर दी और उस पर लोट पोट होने लगा और रोते रोते बरगाह इलाही में सजदा रेज़ हो गया और अपना चेहरा राख पर लथपथ करके कहने लगा, मेरे मालिक और मौला, मैं जानता हूँ कि तू ही ज़मीन व आसमानों का मालिक है, अवलीन व आखरीन का महबूद है, लेकिन मुझ पर बदबख्ती गालब आ गई है। मैं तेरी नाफरमानी और सरकशी में बहुत आगे बढ़ गया हूँ। तू मेरा महबूद है और मैं तेरा बंदा हूँ। तूने मेरे मतलब जो फ़ैसला फरमा दिया, मेरे मौला, अब मेरी कौम में मुझे ज़लील रसवा ना कर और तू ही सबसे बढ़कर करम फरमाने वाला है। अभी फ़िरौन की बात पूरी ना हुई थी कि अल्लाह ने उसी वक्त दरिया नील को जारी करने का हुक्म दे दिया और उसे फरमाया, जहाँ तक फ़िरौन जाए उसके साथ साथ चलो। चुनांचे फ़िरौन अपनी कौम में उसी हालत में जा रहा था कि वहाँ दरिया का पानी उसके दामन को तर करते हुए साथ साथ जा रहा था। लोग अपनी आस्तीनों को पानी और कीचड़ में डबो कर खुशी से एक दूसरे को मार रहे थे। लोग उस वक्त से अब तक मिस्र में खुशी मनाने का यही तरीका राइज है। अहले मिस्र उसे योम नौरोज़ भी कहते हैं, यानी दरिया नील के तुग़यानी का दिन कहते हैं। फ़िरौन का ये तरीका था कि जब दरिया नील का पानी कम हो जाता, वो अहले मिस्र को हुक्म देता कि वो अपनी एक नौजवान दोशीज़ा को तरह तरह के ज़ेवरात से आरास्ता करें और रंग बिरंग लिबास पहनाएं और हर तरह की ज़ेब ज़ीनत से उसको दुल्हन की तरह सजाएं और फिर उसको दरिया नील में डाल दें। चुनांचे लोग हर साल ऐसे ही करते। अक्सर जाहिलों का ये बातल तरीका था कि दरिया नील की सतह अब तक बुलंद नहीं होती जब तक उसमें दुल्हन की तरह लड़की को सजाकर ना डाल दिया जाता। यही तरीका अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह के ज़माने में खिलाफत तक जारी रहा। मिस्र में आप रज़ी अल्लाह को गवर्नर हज़रत सैयदना उमर बिन हास रज़ी अल्लाह थे। जब उनको ये बात मालूम पड़ी तो उन्होंने अहले मिस्र की इस बुरी आदत को इंतहाई नापसंद किया और अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर ख़त्ताब रज़ी अल्लाह को ख़त लिखा कि मैं सारी सूरत हाल उसमें बयान कर दी। आप रज़ी अल्लाह ने ख़त का फ़ौरन जवाब लिखा और एक रुके पर लिखा जिस पर लिखा था कि अल्लाह के बंदे उमर बिन ख़त्ताब की जानब से दरिया नील को और दरिया तू अगर अपनी मर्ज़ी से जारी होता है तो मत जारी हो, अगर अल्लाह के हुक्म जारी होता है तो हम इसकी बरगाह में अर्ज़ करते हैं
کہ وہ تجھے جاری فرما دے۔ حضرت سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے وہ روکا دریائے نیل میں ڈال دیا، اور اہل مصر نے یقین کر لیا کہ اب یہ ٹاٹیں مارنے لگ جائے گا۔ چنانچہ جب لوگوں نے صبح دیکھا تو اللہ نے دریائے نیل کو جاری ہونے کا حکم فرما دیا تھا، اور وہ ایک ہی رات میں 10 گز بلند ہو گیا، دریا یعنی 10 گز بلند ہو گیا۔ محترم عزیزو، یہ سب کچھ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی برکات اور ایمان کی وجہ سے تھا کہ اللہ نے وہ مسلمانوں کو اس بری بدعت اور نجات دلا دی۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو حکم دیا کہ وہ اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کی تعریف اور توصیف بیان کریں اور گناہوں سے سچی توبہ کریں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے ان تمام بڑے افعال اور لڑکیوں کو دریا میں پھینکنے کی عادت ہمیشہ کے لیے ختم کر دی۔ میرے عزیزو، دیکھا آپ نے کہ فرعون اللہ کی دشمن تھا، جو لمحہ بار کے لیے مخلص ہوا اسے بارگاہ الہی سے طلب کے مطابق عطا کیا گیا اور اس کی پردہ پوشی کی گئی۔ قوم میں اس کو ذلیل رسوا ہونے سے بچا لیا گیا۔ جو شخص ساری زندگی اخلاص سے اللہ کی اطاعت کرے، عبادت کرتا ہے، تو اسے کس قدر انعامات سے نوازا جائے گا، اسے آخرت میں کیا کچھ فائدہ عطا کیا جائے گا۔ اسی طرح جب نافرمان بندہ اپنے گناہوں سے تائب ہو جائے اور اپنی خامیوں اور گناہوں کا اعتراف کر لے اور اللہ کی بارگاہ میں آہستہ آہستہ آواز سے اونچی اور آہستہ آہستہ آواز سے اور گڑگڑائے، تو اللہ اس سے پاک ہے کہ بروز قیامت اسے عذاب دے یا سب کے سامنے ذلیل رسوا کرے۔ جب تک قیامت کا دن ہوگا اور اللہ پاک کسی بندے سے بھلائی کا ارادہ فرمائے گا تو اسے اعلانیہ طور پر نامہ مال دے کر فرمائے گا کہ اسے آہستہ آواز میں پڑھو تاکہ وہ مخلوق میں ذلیل اور رسوا نہ ہو۔ پھر وہ اپنا نامہ اعمال اس قدر دھیمے انداز میں پڑھے گا کہ کوئی سن نہ سکے گا۔ فرشتے عرض کریں گے، اے ہمارے معبود برحق، یہ عنایت کیسی جو پہلے کسی نافرمان پر نہیں کی گئی؟ تو نے اپنے نافرمان بندوں کو عذاب دینے اور جہنم میں جلانے کی وعید فرمائی۔ اللہ ارشاد فرمائے گا، اے میرے فرشتوں، میں نے اسے ماہ رمضان کی شدید گرمی اور پیاس میں آگ سے جلایا، تو آج اسے جہنم کی آگ سے نہیں جلاؤں گا۔ میں نے اپنے بندے کو بخش دیا اور اس کے سابقہ گناہوں کو اور نافرمانیوں کو معاف فرما دیا۔ میں کرم اور احسان فرمانے والا ہوں، رب ہوں۔ میرے عزیزو، جب فرعون کافر نے اللہ پاک کو پکارا تو اللہ پاک نے اس کی پکار سنی اور جو کچھ اس نے مانگا اللہ نے اس کو عطا کر دیا۔ تو ایک مسلمان جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، جب اللہ سے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے تو کوئی شک نہیں کہ اللہ پاک اس کو معاف فرما دے گا۔ میرے عزیزو، آئیے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی توبہ کریں اللہ سے اور معافی مانگیں اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا وعدہ کریں۔ میرے پیارے بہن بچوں، آپ نے دیکھا کہ کتنی پیاری ویڈیو ہے اور کتنی دلچسپ بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کس طرح سے ہمیں گائیڈ کر رہا ہے، دنیا میں بتا رہا ہے۔ یہ ہمیں موقع نہیں ملے گا ابھی زندگی کے جتنے چند دن ہیں، تو اس میں یا چند سال ہیں، اللہ کرے گا آپ سب کو عمر خضر دے، مجھے بھی، لیکن یہ ہے کہ اس وقت کو ہم غنیمت جانیں اور اللہ سے توبہ طائب کریں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے سمندر کے برابر بھی جھاگ کے برابر بھی اگر گناہ ہیں، پہاڑوں جتنے بھی ہیں تو میں معاف کر دوں گا، سچے دل سے اگر توبہ کریں۔ دعا میرے لیے بھی کریں، اپنے لیے بھی کریں، اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ خیر خلقی محمد علیہ صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ نے اگر موقع دیا اور اجازت دی تو میں کل پھر حاضر ہوں گا۔ جب تک آزاد، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔